नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन किराम नाज़रीन निज़ाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तुम हज़रात का हमारे चैनल अफ़कार व ख़यालात में इस्तक़बाल है। जो हज़रात हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको दीनी तहरीकी इसी तरीके इस्लामी वीडियोस मिलता रहे। बेल आइकन को भी दबा दें ताकि सबसे पहले हमारी वीडियो आप तक पहुँचे। हज़रात गिरामी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उग़्दू आलिमन और मुतअल्लिमन और मुस्तमिअन और मुहिब्बन। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, या तो आलिम बनो या मुतअल्लिम बनो या सुनने वाले बनो या मोहब्बत करने वाले बनो। वला तकुनिल खामिसा, कहा कि पांचवा बद मरना। चार अल्लाह के नबी ने फरमाया, उग़्दू आलिमन और मुतअल्लिमन और मुस्तमिअन और मुहिब्बन। चार चीज़ें तो बनना, चार जैसे आमाल करने वाले तो बनना। वला तकुनिल खामिसा, कहा कि पांचवा मत बनना। पांचवा क्या? फ़तुहलिक, वो तुमको हलाक करने वाली चीज़ है। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि पांचवा एक अन तुबग़िज़ल इल्म व अहलहू, कि पांचवा ये है तुम अहले इल्म से और इसी तरीके से इल्म से और अहले इल्म से दोनों से नफ़रत करने लगो। अहले इल्म और इल्म से मुराद यहाँ दीनी इल्म है, दीनी इल्म के हामिल हज़रात मुराद है यहाँ पे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, आलिम हमें बनना है या मुतअल्लिम बनना है या इल्म सीखने वाला बनना है या इल्म सिखाने वाला बनना है या हमें इल्म की बातें सुनने वाला बनना है या आलिम उलमा से मोहब्बत करने वाला बनना है। पाँचवा हमें नहीं बनना है। पाँचवा क्या है कि हम इल्म से और अहले इल्म से नफ़रत करें। आज मोहतरम दोस्तों, एक सच्चाई जो एक ऐसी सच्चाई है जो बतलाए कि हम इस इनकार नहीं कर सकते। आज हमारी मस्जिदों में अइम्मा हज़रात जो उलमा की शक्ल में, मुफ्तियान किराम की शक्ल में, हुफ़ाज़ की शक्ल में मतलब कि शब व रोज़ हमारी मस्जिद की खिदमत में लगे रहते हैं। तकरीर हो, वाज़ हो, नसीहत हो, नमाज हो, बच्चों की तालीम हो, गोया कि हर अमल में अपनी पूरी 100% एनर्जी वो सर्फ करते हैं ताकि आपका बच्चा, आपकी नमाज, आपकी इस्लाह बेहतर तरीके से हो जाए। मुज़्ज़िनीन हज़रात हैं, वो आज़ान वक्त पर देते हैं, हमें हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की तरफ में बुलाते हैं। लेकिन आज इस कौम की मतलब इस जमात की जो दुर्गत है, जितना ज़्यादा इन्हें तज़लील, तहक़ीर, तौहीन का निशाना बनाया जाता है, जितना ज़्यादा इन्हें डांटा जाता है, जितना ज़्यादा इनके ताल्लुक़ से अलग अलग बातें की जाती है। मोहतरम दोस्तों, हम अगर बयान करना चाहे तो बतलाए कि बहुत सारी चीज़ें हम बयान कर सकते हैं। मैं ख़ुद एक आलिम दीन हूँ, बहुत से मस्जिदों में रहने का मौका मिला है कि किस तरीके से बतलाए कि वहाँ पे अलग अलग तरीके से उलमा को बतलाए कि उलमा की ज़हनी सुकून को छीना जाता है, उन्हें ज़हनी परेशान किया जाता है, उनकी कोई इज़्ज़त नहीं होती है। वहाँ मस्जिद के जो ज़िम्मेदार हैं या इसी तरीके से मस्जिद के जो लोग हैं, कोई भी आदमी आलिम उलमा से बतलाए कि टोक देता है, उनको कोई भी बातें कह देता है। मोहतरम दोस्तों, ये डरने की चीज़ है। आक़ाए नामदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी ज़िंदगी मस्जिद नबवी के इमाम व ख़तीब रहे। अब मस्जिद के सारे अमल मस्जिद ही से बतलाए कि अंजाम देते थे। और इल्म मोहतरम दोस्तों नूर है, ये नूर अल्लाह की सिफ़त में से एक अहम सिफ़त है। इल्म भी अल्लाह की सिफ़त में से एक सिफ़त है। अल्लाह तबारक ताला अपनी सिफ़त को, अपने नूर को ऐसे शख्स को अता फरमाते हैं जिसे अल्लाह पसंद फरमाते हैं। और जो शख्स इल्म का हामिल बन जाता है, दीन का हामिल बन जाता है, कुरान और हदीस का हामिल बन जाता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल उलमा वरसतुल अंबिया, ऐसे लोग जो हैं ये अंबिया के वारिसीन में से हैं। ज़रा सोचिए, जो अंबिया का वारिस हो, अंबिया के बतलाए कि मनसब जैसा काम करने वाला हो, इमामत नबी का मनसब है मोहतरम दोस्तों, उसको कोई अंजाम दे रहा हो, उसको अगर हम तौहीन करेंगे, तज़लील करेंगे, तहक़ीर करेंगे, उनके ताल्लुक़ से गलत बयानी करेंगे, उनको बतलाए कि डांटेंगे, बतलाए कि उनकी ज़िल्लत और रिज़ालत की निगाह से देखेंगे, तो बताइए मोहतरम दोस्तों, हमारे आमाल कभी भी दुरुस्त नहीं हो सकते। हम पूरी ज़िंदगी बतलाए कि परेशान रहेंगे, हैरान रहेंगे, मुसीबतें हमारे चौखट पे बतलाए कि दस्तक देती रहेगी। इसलिए आप देख लीजिए, खुली आंखों से भी देख लीजिए, अगर आपके मोहल्ले, गांव में, शहरों में कोई ऐसा शख्स हो जो कभी ना कभी
کسی اہل علم کو، علماء کو، حفاظ کو ستایا ہو، ڈانٹا ہو، ان کی آج حالت کیسی ہے۔ اللہ دنیا میں بھی محترم دوستو ایسے لوگوں کے لیے ذلت اور خواری مقدر کر دیتے ہیں۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا کہنے مطلب یہ عمل نہیں ہے۔ امامت کا منصب بڑا عظیم ہے محترم دوستو، اسی اعتبار سے اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ بتلائے کہ جو لوگ علم والے کو توہین اور تذلیل کرتے ہیں، علماء نے لکھا ہے کہ ایسے لوگوں کے تعلق سے کفر کا خدشہ ہے، کفر کا خدشہ ہے۔ اس لیے محترم دوستو عالم علماء سے محبت کرنے والا بنیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل علم سے محبت کرتے تھے، اہل علم کی بڑی تعریف کرتے تھے، ان کو اپنے سر آنکھوں پر بیٹھاتے تھے۔ جس کو قرآن زیادہ یاد ہوتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعظیماً اسے بتلایا کہ اس جنگ کا امیر بناتے تھے۔ جسے قرآن اچھا پڑھنا آتا تھا، اللہ کے نبی کہتے تھے کہ یہ امامت کرے گا۔ یہ اللہ کے نبی کی طرف سے اکرام تھا، انعام تھا محترم دوستو حضرات صحابہ کو، اور یہ پوری قیامت تک کے آنے والی امتوں کے لیے انعام ہے۔ اور یہی طریقہ ہمارے علماء نے بھی بیان فرمایا ہے، جو زیادہ علم والا ہے وہ امامت کرے گا، جو اچھا قرآن پڑھنے والا ہے وہ امامت کرے گا، جو اچھا قرآن و حدیث اور فقہ کی باتیں جانتا ہے وہ ہمیں فتویٰ دے گا، ہمیں بتائے گا۔ اللہ کے نبی نے اور علماء نے یہی ترتیب ہمیں بتائی ہے۔ اگر اس کی توہین آج کرتے ہیں، تذلیل کرتے ہیں، انہیں گھٹیا سمجھتے ہیں محترم دوستو، یہ ہماری ایمان سلب ہونے کے خطرے کو دستک دیتی ہے۔ اس لیے آج ڈرنے کی ضرورت ہے۔ آج مسجدوں کے ائمہ سے بتلایا کہ آپ نے اگر غلطی کی ہے تو معافی مانگنے کی ضرورت ہے اس سے، ورنہ محترم دوستو پوری زندگی عبادت کرتے رہیں گے، ہماری عبادت کسی کام کا نہیں ہوگا۔ آج لوگ محترم دوستو تھوڑی سی چیزیں کوئی جان لیتے ہیں، علم والوں سے، علماء سے مقابلہ کرنے لگتے ہیں، جبکہ حقیقت ہے کہ کوئی شخص بتلائے کہ عام آدمی عالم اور علماء کے بتلائے کہ اس مراتب کو نہیں پہنچ سکتا، کبھی نہیں پہنچ سکتا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم والوں کو مراتب عطا کیے ہیں۔ اس لیے لوگوں آج ڈرنے کی ضرورت ہے۔ مسجد و اماموں کو گلے سے لگائیے، ان کی ضروریات کو پورا کیجیے، ان کو ہدیہ تحائف سے نوازیے، ان کو خوش رکھنے کی فکر کیجیے۔ دیکھیے خوشحالی آپ کے گھروں پہ کیسے دستک نہیں دیتی۔ آپ جس شعبے سے جڑے ہیں اس شعبے کے ذریعے سے ائمہ حضرات کی مدد کیجیے۔ آپ کوئی کاروبار والے ہیں، کوئی گھروں کے کام کرنے والے، گھر کے سامان بیچتے ہیں، تو آپ یہ امام سے کہیے کہ میں گھروں کے سامان بیچتا ہوں، اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے تو انشاءاللہ میں آپ کو ہدیہ کروں گا۔ اگر آپ سبزی والے ہیں تو امام صاحب سے کہیں بولیے میں سبزی کا کام کرتا ہوں، سبزی بیچنے کا کام کرتا ہوں، اگر آپ کبھی لگے تو میں آپ کے گھر میں سبزی پہنچاتا ہوں۔ آپ کرانے والے ہیں تو کئی ائمہ حضرات کو بولیے کہ میں مطلب کہ کرانے کا دکاندار ہوں، کبھی لگے تو انشاءاللہ میں آپ کو دیتا ہوں۔ حضرات کرامی، اس طریقے سے اپنے شعبے کے ذریعے سے ائمہ حضرات کی آپ مدد کیجیے، ہدیہ دیجیے خلوص اللہیت سے، نہ کہ بتلائے کہ اپنے جیب سے زکوٰۃ کا پیسہ ائمہ حضرات کو دے دیجیے۔ اس طرح کا چلن چل گیا ہے محترم دوستو، اس کو اتنا گھٹیا اور اسے ابتر نہیں سمجھنا ہے، بلکہ ان کے اپنی آنکھوں کا تارا بنا کے رکھنا ہے۔ ہم جتنا زیادہ امام کے تعلق سے عقیدت و محبت رکھیں گے، جتنا زیادہ ائمہ کو خوشحال رکھیں گے، انشاءاللہ اتنا بہتر طریقے سے اپنے نماز کو پڑھائیں گے اور ہمارے لیے بھی خوشحالی کا ذریعہ بنے گا۔ ہم جتنا زیادہ ان کو رسالت کی نگاہ سے دیکھیں گے، ذلت کی نگاہ سے دیکھیں گے، اتنے زیادہ ہمارے نماز میں خلوص اللہیت کی کمی ہوگی اور ویسے ہمارے اعمال کارت ہوں گے۔ آج حالات کی زندگی اور معاشرے کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کر رہا ہوں۔ آپ کہیں بھی جائیے، اگر یہ صورتحال نہ ہو تو مجھے بتائیے۔ ہر شخص کو اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اہل علم اور علماء کی عزت، تکریم، احترام کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ پوری زندگی آپ پیشانی رگڑتے رہیں گے، لیکن اگر علماء اور اہل علم کا، ائمہ کا احترام اگر آپ کے دل میں پیدا نہیں ہوا، آپ کی ایک بھی نماز نہیں ہوگی۔ اس لیے محترم دوستو، بلا وجہ عالم علماء کے پیچھے پڑنا، اس کے ٹوہ میں لگے رہنا، ان کو ذلت اور بتلا کہ حقارت کی نگاہ سے دیکھنا، دوسروں کے ذریعے سے انہیں توہین اور تذلیل کرنا، یہ تمام چیزیں اعمال کفریہ ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم تم حضرات کو اس سے توبہ کرنے کی توفیق نصیب کرے، اور محترم دوستو ان طرح کی چیزوں سے ہمیں محفوظ و معمون رکھے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالی ہمیں سنت سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔